तमाम किश्तवाड़ की आवाम को मेरा प्यार वाला सलाम, आदाब। तमाम मेरे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई जितने भी लोग यहाँ पर मेरे किश्तवाड़ के हैं और जिस भी जाति धर्म के लोग हैं, तमाम लोगों को मेरा आदाब अस्सलाम। आज मेरे लाइव आने का मकसद जो हमारे डंगडुरू में जो प्रदर्शन हो रहा है, जो प्रोटेस्ट हो रहा है, जो जेन्युइन प्रोटेस्ट इस वक्त पहली बार मुझे देखने को मिल रहा है, वो जो यूथ के लिए वहाँ पर लड़ाई और जंग लड़ी जा रही है। किसी कंपनी के खिलाफ यहाँ के नौजवानों को उनका अधिकार दिलाने के लिए, और जहाँ पे ये प्रोजेक्ट बन रहा है उन लोगों को जहाँ जिनकी ज़मीनों पर वो प्रोजेक्ट बन रहा है और बनने जा रहा है, उन लोगों को उनका अधिकार दिलाने के लिए जो प्रोटेस्ट वहाँ पर हो रहा है, अप्रिशिएटेड प्रोटेस्ट है। और मैं समझता हूँ, जो मैं डेली लाइव आया करता था, मैं हमेशा ये कहता था कि यहाँ के नौजवानों को एज ए किश्तवाड़ी तमाम लोगों को एकजुट होकर एक ही प्लेटफार्म पे आना होगा और एक ही प्लेटफार्म पे आके किश्तवाड़ की तामीर और तरक्की के लिए लड़ना होगा और किश्तवाड़ के बेरोजगार नौजवानों के लिए लड़ना होगा। तो इसी के साथ में सबसे पहले जो कल हादसा हुआ जिसमें हमारे केशवान के 6 भाई जहां बक हुए, सड़क हादसे में लकमे ओझल हुए, अल्लाह ताला उनके घर वालों को सब्र जमील अता करे। और जो उस हादसे में जहां बहक हुए, हमारे जितने भी वो 6 भाई हमारे जहां बहक हुए कल जो इस सड़क हादसे से, तो अल्लाह ताला उनके घर वालों को, उनके लाहकीन को सब्र जमील अता करे और उन नौजवानों को जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता करे मेरा परवरदिगार। तो इसी के साथ मैं इस लाइव में इसलिए आया था, तो सबसे पहले तो इस चीज़ का सबसे पहले जो आज हमारे किश्तवाड़ में जो मातम है, जो उन 6 भाइयों की जान बहक जो रोड हादसे में हुई, तो अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता करे। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो डंगडुरू में इस वक्त प्रोटेस्ट हो रहा था और उसके बारे में आज मैं बड़े दिनों के बाद ये लाइव आया हूँ, और तो मैं कहना चाहता हूँ तमाम किश्तवाड़ के और इंदरवाल के अवाम से, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ के अवाम से, तमाम हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई जिस भी जाति धर्म के लोग यहाँ पर विराजमान है हमारे किश्तवाड़ ज़िला में, तमाम लोगों को इस वक्त इस प्रोटेस्ट का हिस्सा बनना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर अपोजिशंस हो रही है या कोई पर्टिकुलर एक कोई अगर माना जाए कि कोई पार्टी वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रही है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं समझता हूँ कि जो कदम पूजा जी ने उठाया है, जो हमारी चेयरपर्सन है डीडीसी की, और डीडीसी के बहुत से वहाँ पर डीडीसीज बैठे हैं, और वो चेयरपर्सन हो या वाइस चेयरपर्सन हो या डीडीसीज हो, तमाम वहाँ पर बैठे हुए हैं, तमाम अपने इलाके के लिए, अपने इलाके के लोगों के लिए वहाँ पर फाइट कर रहे हैं। तो मेरा तमाम डीडीसी से मौदमाना गुजारिश है, तमाम डीडीसीज वहाँ पर बैठे और अपने अपने इलाकों के लिए, जिन लोगों ने आप लोगों को वोट किया है, उस यूथ के लिए आप एकजुट होकर अपने यूथ के लिए वो वहाँ का जो मतलब बेरोज़गारी जो है वहाँ की यूथ की, वो दूर हो जाए
तमाम लोगों से आप लोगों ने वादे किए हैं कि आपको प्रोजेक्टों में काम दिया जाएगा, आप लोग सिर्फ हमें वोट कीजिए, हम आपका काम पाए तकमील तक पहुंचाएंगे। तमाम डीडीसीज ने वादे किए हैं जिस वक्त वोट लेना था। तो इस वक्त अगर सही जा रहे हैं, ये डीडीसी सही जा रहे हैं और डीडीसी पूजा जी अगर सही जा रही है, तो इसकी सपोर्ट करना तमाम किश्तवाड़ ज़िला के लोगों का दायित्व है। तमाम पार्टीज़ को बालाए ताक पर रखकर इस वक्त आम किश्तवाड़ी की हसरत से पूजा जी की सपोर्ट करें और बाकी डीडीसीज की सपोर्ट करें, ताकि वो तमाम बेरोज़गार नौजवानों की बात आगे ला सके। इस वक्त पार्टीबाजी न करने के बजाय एज ए किश्तवाड़ी इस वक्त सपोर्ट कीजिए। अगर किसी ने सही कदम उठाया है तो उसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। अगर यही डीडीसीज खामोश बैठे रहते तो हम कहते कि ये लोग काम नहीं करते। अगर किसी ने इस वक्त अपनी आवाज़ बुलंद करके के लोगों को जागरूक किया है, ये काबिल तारीफ कदम है इनका, काबिल तारीफ अगर जितनी भी की जाए उतनी कम है। एक लेडीज़ में इतना स्टेमिना, और वो हमारे यहाँ की यूथ के लिए लड़ रही है। मैं अप्रिशिएट करता हूँ हमारी जो पूजा जी है, जो हमारी डीडीसी चेयरपर्सन है और हमारे डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ की इस वक्त जानी मानी हस्ती है, जो बहुत बड़े ओहदे पर विराजमान है। उसके बावजूद भी वो इस वक्त प्रोटेस्ट पर बैठी है। तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ तमाम उन लोगों को जो प्रोटेस्ट में हैं। तो लिहाजा जितना भी हो सके तमाम किश्तवाड़ ज़िला के लोगों को, चाहे वो नागसिनी के हो, चाहे वो पाडर के हो, चाहे मचेल के हो, चाहे वो कहीं पर भी मड़वा, वड़वन, दचन, त्रिगाम वगैरह किश्तवाड़ ज़िला के जितने भी लोग हैं, किश्तवाड़ टाउन के लोग हैं, मंडल के लोग हैं, तमाम लोगों को इस वक्त हमारे जो बाकी जगहों से जो इंद्रवाल सेक्टर जहाँ पर इंद्रवाल का एरिया है, तमाम लोगों से भी मेरी मौदबाना गुजारिश है कि वो इस वक्त पूजा जी की सपोर्ट करें। और पूजा जी इस वक्त सही मायने पर अगर आवाज़ बुलंद कर रही है और लोगों को जागरूक कर रही है, जो मिशन हम लोगों ने पकड़ा था कि लोग यहाँ के जागरूक हो जाएं, यहाँ की यूथ जागरूक हो जाए, ताकि वो अपने हक के लिए, अपने दायित्व के लिए लड़े। जो हिंदुस्तान के संविधान ने, जो हमारे वतन के संविधान ने हमें ये पूरी इजाज़त दी है कि हम अपनी जो आवाज़ है बुलंद कर सकें। और इस वक्त वही हो रहा है कि हिंदुस्तान के आइन के तहत इस वक्त तमाम जो डीडीसीज वहाँ पर बैठे हैं, तमाम जो बीडीसीज वहाँ पर बैठे हैं, तमाम वो सरपंचेस जो वहाँ पर बैठे हैं, अप्रिशिएटेड, उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। और जो यहाँ की यूथ है, यहाँ की यूथ को भी इस वक्त जोग दर जोग जुड़कर इस वक्त एक ही प्लेटफार्म पर आना होगा। चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के साथ यूथ वाबस्तगी रखती हो, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ यूथ वाबस्तगी रखती हो, चाहे वो कांग्रेस के साथ हो, चाहे वो पीडीपी के साथ हो, चाहे वो अन्य किसी मतलब या अपनी पार्टी के साथ यूथ वाबस्तगी रखती हो। इस वक्त एकजुट होकर अपने तमाम दोस्तों को लाकर, जो लोग भी बेरोज़गार है, अपनी ट्रेनिंग करके आप इस वक्त अपने घरों में बैठे हैं, इस वक्त मौका है सही। इस वक्त किश्तवाड़ के लोग जो है सही जा रहे हैं इस वक्त। और मैं समझता हूँ कि ये आने वाली एक खुशखबरी होगी जब यहाँ के लोगों को अपने अधिकार, अपनी जो पहचान है वो उनको मिलेगी। जैसे कि यहाँ पर किश्तवाड़ जो है अपनी भाईचारा में माना जाता है और माना जा रहा था, तो बीच में कहीं हम में मतलब फूट डाली गई जिससे हमारे भाईचारे को थोड़ी बहुत सख्त पहुंची है। उसके बावजूद भी यहाँ के लोग फिर भी अपने भाईचारा को कायम और दायम रखे हुए हैं। तो लिहाजा तमाम भाइयों को मेरी मौदबाना गुजारिश है, इस वक्त जितना भी हो सके इस वक्त इस प्रोटेस्ट का हिस्सा बने। और दूसरी बात, तमाम जगह जहाँ पर भी, अगर हमारे डूल साइड में
जो प्रोजेक्ट बन रहा है वहाँ पर भी ये धरने प्रदर्शन होने चाहिए। और चाहे वो अफगान कंपनी हो, चाहे वो पटेल कंपनी हो, चाहे वो जयप्रकाश कंपनी हो, चाहे वो LNT हो जो हमारे जो प्रोजेक्ट यहाँ पर आ रहे हैं, तमाम लोगों को उन प्रोजेक्टों के खिलाफ आंदोलन करना चाहिए। क्योंकि वो प्रोजेक्ट के जो यहाँ पर अफगान प्रोजेक्ट है, वहाँ पर इस वक्त जो मजदूर काम वहाँ पर करता है, जो मुलाजिम वहाँ पर काम करता है, उनको वो जो फंड्स है वो नहीं दी जा रही है, जो उनको फाइनल पर दिया जाना चाहिए। और जो बाकी चीज़ें जो उन्हें जो चीज़ें दी जाती है, जो जिससे उनको फ़ायदा मिलता है, वो फ़ायदे जो कंपनी की तरफ से उन मज़दूरों को मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। चाहे वो किसी भी चीज़ किसी भी लिहाज से उनको मिलता होगा, तो कंपनी के ज़रिए से जो बेनिफिट जो मज़दूरों को मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। जैसे कि मैंने बात भी की थी, बहुत से हमारे अफगान में के मुलाजिम हैं, उन्होंने कहा कि हमें वो वगैरह वो कुछ TADA वगैरह जो भी काम करने के लिए कहीं दूर जाना पड़ता है वो नहीं मिल पा रहा है, बाकी चीज़ें नहीं मिल पा रही है। जो वहाँ पर जो लास्ट पे उनको फाइनल के तहत मिलता है, वो उनको फाइनल के जिस वक्त काम ख़त्म होगा उनको फाइनल पूरा मिलना चाहिए, जितना भी उनका हक बनता है। तो बाकी जो चीज़ें हैं जैसे कि पटेल कंपनी में है, वहाँ पर ठेकेदार खाते में जो लोगों को लगाया जा रहा है, मैं समझता हूँ कि ये भी बहुत ज़्यादतियाँ हो रही, जबकि वहाँ पर जो इस वक्त 500 या 600 रुपया जो है मज़दूर जो है दिन की दिहाड़ी लेता है, जबकि उनको उतना नहीं मिल पा रहा है, जबकि उनको ट्रेड के हिसाब से मिल पा रहा है। आम व्यक्ति जो वहाँ पर मज़दूर है उसको कितना मिल पा रहा है, 250 या 200 रुपया या 300 रुपया उसको पर डे मिलता है। तो जहाँ कहाँ 600 और कहाँ 300, और कंपनी में काम करने से बहुत से हमारे भाइयों ने वहाँ पर भी जाने गंवाई, और उनके घर वालों को क्या मिला ये अल्लाह बेहतर जानता है। तो मैं समझता हूँ कि जितने भी GP वगैरह जो उनको मिलती है, जो मुलाजमों को मिलती है वो मिलनी चाहिए वहाँ पर भी। तो बाकी चीज़ें जो है कि जैसे मैंने कहा पटेल कंपनी में, और वहाँ के जो ज़मींदार हैं, जहाँ की उनकी ज़मीनें जो गई है, जो वहाँ पर हमारे पठान भाई वगैरह थे, हमारे गुजर बकरवाल जो भाई वहाँ पर हैं, हिंदू भाई हैं, तमाम जिनकी ज़मीनें गई है, उनकी ज़मीनों का मुआवजा जो है उनको अच्छी तरह दिया जाना चाहिए, पूरा दिया जाना चाहिए। जो वहाँ की ज़मीन का रेट है उससे अच्छी तरह जो रेट है वो मिलना चाहिए। और दूसरी बात, जो उनके घरों को जो नुकसान पहुंचता है ब्लास्टिंग के दौरान या किसी और चीज़ के दौरान उस प्रोजेक्ट के जरिए से, वो नुकसानात जो है वहाँ के लोगों को कंपनी की तरफ से मिलना चाहिए। और अगर किसी जगह पर इस वक्त ज़मींदारों जो जिनकी ज़मीनें गई है, उनका अधिकार है कि वहाँ सबसे पहले उन लोगों को वहाँ पर जॉब मिलना चाहिए, चाहे वो पटेल कंपनी हो, चाहे वो अफगान हो, चाहे वो जयप्रकाश इंडस्ट्रीज हो, कोई भी कंपनी हो, तमाम लोगों को अपनी अपनी जगह पर उन लोगों को जैसे कि मैं समझता हूँ कि ये तमाम जितनी भी CVPP है जो बाहर से लोग लाती है, बाहर से लोगों को यहाँ पर फ़ायदा मिल रहा है, हमारे जो अभी वसाइल हैं वो यूज़ करके बाहर के लोगों को उसका फ़ायदा उसका बेनिफिट मिलता है। तो मैं समझता हूँ कि हमारे जो पहाड़ हैं, जैसे कि हम कहते हैं कि हमारे पहाड़, हमारे जंगल, हमारे तमाम चीज़ें जो है यहाँ पर जो है वो किश्तवाड़ियों के है। किश्तवाड़ियों के सबसे पहले किश्तवाड़ियों का हक इन प्रोजेक्टों पे बनता है। तो इनको तमाम 80% जो यहाँ के लोकल एम्प्लॉयज़ होने चाहिए, जो पहले से ही तय होता है कि जहाँ पर ये प्रोजेक्ट बनते हैं वहाँ के लोगों को फर्स्ट प्रायोरिटी दी जानी चाहिए। जैसे कि इस वक्त जो हमारे किश्तवाड़ में लोग जो है इस वक्त जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो हमारे नौजवान यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो हमारे DDC साहिबान यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो यहाँ के लोगों के हक के लिए कर रहे हैं। दूसरी बात, जो अपोजिशन इस वक्त
چل رہی ہے ایک دوسرے کے خلاف، ایک وہاں پر وہاں پہ پرٹیکولر ایک تنظیم ہے، وہ اس کو ان کے پیچھے وہ ہیں، پھر جا کے وہاں پر پوجا جی لڑ رہی ہے، پوجا جی پر جو ایلیگیشن لگائے جا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان لوگوں سے، میں کہتا ہوں کہ جو ایلیگیشن لگا رہے ہیں ان لوگوں سے میری مدبانہ گزارش ہے کہ آپ بھی جائے اور وہاں پر بیٹھے، اس پروٹیسٹ کا حصہ بنے، نہ کہ ایک دوسرے کی تنقید کیجیے۔ تنقید کا وقت جس وقت آئے گا اس وقت کیجیے، جس وقت الیکشن ٹائم آئے گا اس وقت آپ لوگ آپس میں لڑیے، آپس میں بانٹیے، جن کو بانٹنا ہے، جن کو بٹنا ہوگا وہ بٹ جائیں گے، جن کو پتہ ہے کہ یہاں کی کشتواڑ کے لوگوں کی وہ نیک نیتی جو ہے، ان کی طبیعت کے بارے میں، ان کی طبیعت کیسی ہے، کیسے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں یا اپنے آپ کو ایک دوسرے کے خلاف وہ کرتے ہیں، وہ آنے والے وقت میں جب الیکشنز ہوں گے اس وقت آپ اپنی راجنیتی شروع کرو، لیکن اس وقت جو ہے ایک ہی پلیٹ فارم پر آ کر، اس وقت یہ پلیٹ فارم بن رہا ہے ہمارے کشتواڑ میں کہ تمام لوگوں کو، یہاں کے لوگوں کو اپنا حق، اپنا دھائتو ملے گا، وہ دھائت ہے ان کو اپنے حق مانگنے کا، اور ہمارے ہندوستان کے آئین کے تحت ہمیں یہ اجازت پوری دی جاتی ہے کہ اپنے دھائتو کا، اپنے حق، اپنے رائٹس کے لیے آپ لڑ سکتے ہیں۔ حکومت ہند کے جو مطلب قانون ہے اس کے دائرے میں آ کر ہم اپنا پروٹیسٹ رکھ سکتے ہیں، اپنی بات رکھ سکتے ہیں۔ لہٰذا میری ان لوگوں سے بھی جو نئے نئے لیڈرز ہیں، جو ایک دوسرے کی، اگر ان کو اپنی پرسنل کوئی ایک دوسرے کی پارٹی کے ساتھ کوئی رنجش ہے، ایک دوسرے کو خاندانی رنجش ہے یا اور بھی پولیٹیکلی رنجش ہیں، وہ وقت آنے پر جس وقت پہ آپ کو اپنا پلیٹ فارم ایک ملے گا۔ یہاں پر اس وقت کشتواڑیوں کی بات ہو رہی ہے، کشتواڑیوں کو اس وقت یہاں کے نوجوانوں کو روزگار ملنا چاہیے، جیسے کہ آئے دن بجٹ، جو ہندوستان کا بجٹ دکھایا جا رہا تھا اس میں کم کن چیزوں کو کیا جائے گا، کن چیزوں کو کیا گیا ہے، اس سے کوئی عام لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عام لوگ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ روزگار ہو، ان کو سلنڈر، گیس سلنڈر جو ہے 500 کے روپے ملنا چاہیے، نہ کہ کیا کہتے ہیں ہمارا جو ہے مطلب یہ ہیروں کی جو ہے جو قیمت کم ہوئی ہے یا اور کسی چیزوں کی قیمت کم ہوئی ہے جس سے عام آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ عام آدمی کو گیس کا ریٹ کم ہونا چاہیے، دوسری چیزیں سبزیوں کا ریٹ کم ہونا چاہیے، کھان پینے کی آئٹمز کا ریٹ کم ہونا چاہیے، دال وغیرہ کا ریٹ کم ہونا چاہیے، جو عام لوگ، میٹ کا ریٹ کم ہونا چاہیے، وہ چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ عام لوگوں کی ضروریات ہے۔ دوسرا ہے کہ یہاں کے لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے، جو بھی ہمارے جموں و کشمیر کے لوگ ہیں، چاہے ہم پورے ہندوستان کے لوگ ہیں ہم، تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس وقت جو دال پھلکا جو ہے جو کھا سکے عام لوگ کو بھی وہ میسر ہونی چاہیے۔ جب یہاں کا بجٹ جو دکھایا جا رہا ہے وہ صرف بڑی بڑی چیزوں کو اتارا جا رہا ہے، جس سے عام ویکتی کو، عام غریب کو کوئی دور دور کا واسطہ نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہمیں چیزیں چاہیے، جو عام لوگوں کو چاہیے، جن چیزوں کو کم ریٹ ہونا چاہیے ان چیزوں کو ہونا چاہیے، کھان پینے کی آئٹمز کو کم ہونا چاہیے تھا، باقی چیزیں تھی گیس وغیرہ جو بھی گھر کے لیے لگتا ہے، عام لوگوں کو جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان چیزوں کے لیے یہ بجٹ اگر دکھایا جایا ہوتا تو میں سمجھتا کہ واقعی میں مودی جی کی سرکار نے جو ہے لوگوں کا سوچ کر لوگوں کو فائدہ دلانے کے لیے وہ چیزیں رکھی ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے کہ ہم لوگ اس وقت پالیٹکس کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، ہم کہتے ہیں کہ وہاں پر این سی مطلب رول کر رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ این سی رول کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پر کانگریس کے لیڈر بھی گئے، پی ڈی پی کے لیڈرز بھی گئے، ایک جٹ جموں کے لیڈرز بھی وہاں پر گئے، باقی لیڈرز بھی وہاں پر جا رہے ہیں، لیکن جو یہ تنقید کر رہے ہیں، میں ان لوگوں سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جائیے، وہاں پر بیٹھیے، ان کے ساتھ بیٹھیے، دھرنے میں بیٹھیے، پالیٹکس کو بالائے طاق رکھیے۔ اگر مذہب کو آپ بالائے طاق رکھ سکتے ہو تو پالیٹکس کو بھی بالائے طاق رکھیے اور وہاں پر جائے، عام لوگوں کے لیے لڑیے، عام مطلب ہمارے جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کے لیے لڑیے،
تمام پروجیکٹ جتنے بھی یہاں پر پروجیکٹس ہیں وہاں پر جائیے، جس ایریا کے مطلب جیسے کہ ہمارے جو ڈی ڈی سیز ہیں، کوئی مطلب جو کشتواڑ کا ڈی ڈی سیز ہے وہ اپنے طریقے سے جو کشتواڑ میں ہمارے یہاں پر جو مطلب پروجیکٹ کھل رہے ہیں ناگسنی کے ایریا میں، یا وہاں پر ہمارا جو ہے پلماڑ کا جو ہمارا ڈی ڈی سی ہے وہ بھی وہاں پر بیٹھ سکتا ہے، جہاں پر پروجیکٹ اس کا اپنا ہے، اپنے ایریا میں ہے، وہاں پر بیٹھ سکتا ہے۔ اور دوسری جگہ پر جو کشتواڑ میں ہمارے پروجیکٹس ہو رہے ہیں اور جو ناگسنی کا جو ڈی ڈی سی ہے وہ اپنے پروجیکٹس میں وہاں پر بیٹھ سکتا ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمام پروجیکٹس جتنے بھی یہاں پر کھلے ہوئے ہیں، تمام پروجیکٹوں میں یہاں پر لوگوں کو وہاں مطلب یہاں کی یوتھ کو جگہ ملنی چاہیے، پھر جا کے یہاں کے کشتواڑ اور اندروال کی جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ جیسے کہ کہنے میں آیا کہ یہاں پر 3 کانسٹیچوئنسیز بنے گی اور 3 کانسٹیچوئنسیز کے لوگوں کو یہاں پر ملازمت ملنی چاہیے ان پروجیکٹس میں۔ سب سے پہلا دائیتو یہاں کے لوگوں کا ہے، سب سے پہلے حق جو ہے یہاں کے لوگوں کا ہے، جبکہ سپریم کورٹ نے بھی یہ کہا ہے کہ مطلب یہ کہا ہے کہ 5 کلومیٹر کے دائرے میں جہاں پر بھی پروجیکٹ بنتا ہے وہاں کے 5 کلومیٹر کے دائرے میں فری آف کاسٹ بجلی دی جائے گی، اور دوسرا وہاں کے پروجیکٹ کے ذریعے وہاں کے لوگوں کو اچھی سڑک، اچھے اسکول، اچھے کالج، اچھے مطلب پارک وغیرہ، اچھی سویدھائیں، اچھے مطلب ہاسپٹل وہاں پر بنائے جاتے ہیں تاکہ وہاں کے لوگوں کو فائدہ ملے۔ اور دوسری چیز میں یہ کہتا ہوں کہ اچھی سڑکیں جو ہے ان کی طرف سے اچھی سڑکیں وہاں پر دستیاب ہوتی ہے جہاں پر بھی یہ پروجیکٹ کھلتے ہیں۔ تو یہ جو ہم لوگ جو ہے ایک دوسرے کو تنقید کر رہے ہیں اس وقت، ہمیں نہ بی جے پی کو دیکھنا ہے، نہ پی ڈی پی کو دیکھنا ہے، نہ این سی کو دیکھنا ہے، نہ اپنی پارٹی کو دیکھنا ہے، نہ کانگریس کو دیکھنا ہے، نہ ایک جٹ جموں کو دیکھنا ہے، نہ ہمیں پینتھرس کو دیکھنا ہے، یا کسی اور چیز کو ہم نے نہیں دیکھنا، کوئی ایسی پارٹیز کو نہیں دیکھنا ہے۔ اس وقت ہم ایز اے کشتواڑی اگر ایک جٹ ہو کر اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کو جو فائدہ دلانا ہے ان کے لیے، اگر ہمیں وہاں پر جاب دلانے کے لیے ہمیں اگر ایک جٹ ہونا پڑے، اس وقت ہمیں ایک جٹ ہونا چاہیے، ڈیولپمنٹ کے لیے ایک جٹ ہو جائے۔ ایز اے کشتواڑی اس وقت کام کیجئے، ایز اے مطلب جیسے کہ دچن کے لوگ اس وقت پولیس سپورٹ میں ہیں، جیسے کشتواڑ کے لوگ آدھے پولیس سپورٹ میں ہیں اس وقت پوجا جی کے، کیونکہ پوجا جی نے اس وقت یہاں کے لوگوں کو جاگرک کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو ان کو جاگرک کر کے جو کام کیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت آگے جو آنے والا جو سمے ہے جس میں عام لوگوں کو، چاہے وہ کشتواڑ کا ہو چاہے اندروال کا ہو، عام لوگوں کو یہاں پر ان پروجیکٹوں میں جگہ ملے گی، جہاں پر یہ پروجیکٹ بن رہے ہیں۔ اچھی بات ہے، جو زمینداروں نے زمینیں دی ہے ان کو، ان کے بچوں کو، ان کو جاب ملنا چاہیے وہاں پر، ان کا جو نقصان ہوا ہے ان کی بھرپائی یہ کمپنیز کرنی چاہیے، کیونکہ تبھی جا کے یہاں کا جو مطلب ماحول ہے، یہاں کا جو مطلب ہمارا جو یہ کیا کہتے ہیں کہ ان امپلائڈ یوتھ جو ہے، تب جا کے یہاں کی لیڈرز کو میں سمجھتا ہوں کہ معاف کرے گی، جن لیڈرز نے یہاں کے نوجوانوں کو صرف استعمال کیا ہے جاتی دھرم کے نام پر، مذہب کے نام پر۔ اور یہ نہیں کہتا ہے کہ میں سماجی کارکنان کو یہ مطلب ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کو چاہیے کہ آپ سماجی کارکن ہوں، اس وقت آپ سماج کے ساتھ چلیے اور سماج کو ان کا ادھیکار دلانے میں اپنا اہم رول ادا کریں۔ پولیٹیکلی جو بھی سماجی ہیں، دوسرے ہیں، تو میں اس وقت آ جائے، نہ کہ بیک فٹ پہ جانے کی ضرورت ہے۔ اس وقت جو آگے آئے گا وہ ہیرو ہے ہمارے لیے، کیا تمام لوگوں کے لیے وہی ہیرو ہے جو اس وقت لڑ رہا ہے۔ بعد میں لوگ کس منہ سے جائیں گے ان لوگوں کے گھروں میں ووٹس لینے، یہ آپ لوگ